सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। From the Islamabad studios of Bull Network, it's time for Jameel Farooqi on National Debate. गुड इवनिंग, वेलकम टू नेशनल डिबेट। कहने को हम एक थर्ड वर्ल्ड कंट्री हैं, यानी हम तीसरी दुनिया का एक मुल्क हैं, लेकिन हमारे अवाम और हमारी अशराफिया यानी हुक्मरानों के दरमियान एक बड़ा गैप, एक बड़ी डिवाइड रोजाना की बुनियाद के ऊपर देखी जा सकती है। आप चाहे कानून साजी से लेकर महंगाई के होने वाले हेजान तक चीजों को असेस करें, आपको फर्क वाज़ेह नजर आएगा। फिर अशराफिया की अपनी तरजीहात हैं, उनके अपने मामलात हैं, उनके अपने मसाइल हैं, उनके अपने हालात और वाकयात हैं, उनके अपने मामलात हैं। वो उससे नबरदाजमा होते होते अवाम को कहीं पीछे ही छोड़ जाते हैं। आज हम बहुत इंपॉर्टेंट बात करने जा रहे हैं। इससे पहले कि हम अपने मुल्क के अंदर जारी 75 साल से लोटाक्रेसी को एक्सपोज करें, क्योंकि मेरे ख्याल में सबसे ज्यादा अगर इस मुल्क के अंदर फायदे में कोई है तो वो शख्स है जो हर 3-4 साल बाद अपनी वफादारी बदलता है, और ये उनका पॉलिटिकल राइट होगा। लेकिन वो जिस तरह से चांदी से सोना हो जाते हैं और सोने से कुंदन बन जाते हैं, ये बहुत बड़ा डायलेमा है और इसको समझने की जरूरत है। हमें इससे बाहर निकलना होगा। हमें ये अंडरस्टैंड करना होगा कि आपके वोटर का कोई राइट है। आपका वोटर आपके ऊपर एतमाद करता है, एतमाद करके आपको भेजता है, और ये नहीं होता कि आप चंद दिन के अंदर ही वफादारी बदल दें, उसके बाद आपका वोटर ना रहे, उसकी कोई इज्जत ना रहे। वोटर की अपनी एक इज्जत होती है। लेकिन उससे पहले जो हमारे हुक्मरानों और अवाम के दरमियान गैप का एक बड़ा शाखसाना है, वो मैं आपके सामने रखना चाहूंगा। हुजूर वाला, पाकिस्तान तीसरी दुनिया का एक मुल्क है और पाकिस्तान के पास कहने को पैसे की बड़ी किल्लत है। हमें लगता है कि हम किसी भी वक्त डिफॉल्ट के धाने पर पहुंच जाएंगे, और इसकी बात हम नहीं कर रहे। साबिक वजीर खजाना कह रहे हैं, साबिक वजीर आजम कह रहे हैं, माहिरीन मुआशियात कह रहे हैं, और फिर IMF पैकेज को हम नहीं ले पा रहे। बजट के बाद शायद नए प्रोग्राम में जाएं, लेकिन वो भी यही समझ रहे हैं लोग के हालात अच्छे नहीं हैं। बट उसी अफरा तफरी में हमारी अशराफिया यानी ऐवान से मुतालिक अफराद के लिए किस चीज की मंजूरी होती है, इस मैं नोटिफिकेशन आपको दिखाता हूं। देखिए, ये एक नोटिफिकेशन है। कौमी असेंबली मुलाजमीन के अलाउंसेस में 100% इजाफे की मंजूरी दे दी गई है। कौमी असेंबली की फाइनेंस कमेटी ने अलाउंसेस बढ़ाने की मंजूरी दी है, जिसमें ग्रेड 1 से 22 के मुलाजमीन के पार्लियामेंट हाउस अलाउंस में 100% इजाफा कर दिया गया है। इसी तरह कौमी असेंबली मुलाजमीन के फ्यूल और बिजली सब्सिडी की शरह में 30% इजाफा किया गया, जबकि कौमी असेंबली मुलाजमीन की फ्यूल और बिजली सब्सिडी बुनियादी तनख्वाह का 65% होगी और सोने पे सुहागा। यह चीज मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूं। वैसे तो तौहीन पार्लियामान का मामला आड़े आ जाता है, लेकिन यहां पर भी जिस फाइनेंस कमेटी ने इसको मंजूर किया है, पाकिस्तान का कोई भी इदारा उस फाइनेंस कमेटी की इजाजत या उनकी मंजूरी के बगैर इस बहाली अलाउंस को मुंजमद नहीं कर सकता। अब आप मुझे बताइए कि आप और हम इस तीसरी दुनिया के मुल्क के एक ऐसे मुल्क के बासी हैं जिससे मुतालिक माहिरीन मुआशियात कहते हैं कि हम खुदा ना खास्ता डिफॉल्ट के धाने पर हैं। बजट अब आने लगा है, उससे पहले 100% अलाउंस में इजाफा कर दिया जाता है। सरकारी मुलाजमीन का रिलीफ किधर है? पब्लिक जो अद्वियात नहीं ले पाती, उनका रिलीफ किधर है? आप और मेरे टैक्स पे चलने वाली चीजों से हमारा रिलीफ किधर है? महंगाई का लेवल किधर है इस वक्त? ये चीजें अगर हम अरबाब इख्तियार से ना पूछें तो और किससे पूछें? आज की नेशनल डिबेट में इसी पर बातचीत होगी। एजेंडा ऑन द नेशनल डिबेट पर बात करने से पहले हम बात करेंगे ट्रेंडिंग टुनाइट की। #कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस। मुझे जमील फारूकी कहते हैं। आप मेरा प्रोग्राम नेशनल डिबेट बोल न्यूज़ पर मुलाजा करते हैं। आज के हमारे मौजूद मेहमान का मैं तारुफ करा देता हूँ। थोड़ी देर के लिए हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन करेंगे चौधरी मोहम्मद सरवर साहब, साबिक गवर्नर पंजाब, पाकिस्तान के नामवर पॉलिटिशियन हैं। आपका एक अपना कद है सियासत के अंदर। आज के हमारे दूसरे मुअज़्ज़ज़ मेहमान हैं जनाब अब्दुस समद याकूब साहब। आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फाउंडिंग मेंबर्स में से एक हैं और रिप्रेजेंट करते हैं PTI को। आज के हमारे तीसरे मुअज़्ज़ज़ मेहमान
वज़ीर आज़म पाकिस्तान के कोऑर्डिनेटर हैं और अफजल साहब के साहबजादे हैं जनाब राना एहसान अफजल साहब, आपका बहुत शुक्रिया। हमारे जो चौथे मुअज़्ज़ज़ मेहमान हैं साबिक एडिशनल सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान जनाब मोहम्मद अफजल खान साहब, आप तशरीफ़ लाए सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और आखिर में थोड़ी देर के लिए हमें राजा आमिर अब्बास साहब भी टेलीफोन पर ज्वाइन करेंगे, तो आप सब शुक्रिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहला सवाल मेरा अब्दुल समद याकूब साहब आपसे, ये हम किस तरह के सेटअप में जी रहे हैं कि हमारे आम आदमी के लिए तो कोई रिलीफ नहीं है और कौमी असेंबली में बैठे लोगों को रिलीफ पर रिलीफ, गो के वो भी सरकारी मुलाजमीन है, आप दें उनको, लेकिन बजट से चंद दिन पहले और फिर बजट में फिर दे देंगे एक्सपेक्टेडली। जमी साहब, मेरा ख्याल है कि जहाँ पे कौमी असम्बली के आपने मुलाजमीन के अलाउंस की बात की है, वहाँ पे जो इससे पहले जो भी बात होती थी वो कौमी असम्बली के अरकान के हवाले से जो बात होती थी कि हाज़िरी के ऊपर उनको कितना अलाउंस मिलता है या जब वो हाज़िरी लगाने के लिए आते हैं, वो तो एक अलहदा है। वो तो चले जो अरबों रुपए में जो कौमी असम्बली के जो और आधी पार्लियामेंट, यानी कि ये वो लूली लंगड़ी आधी पार्लियामेंट जिसकी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है, कोई हैसियत नहीं है इसकी कि भाई कोई मोरालिटी होती है या बस वो नंबर जो उन्होंने जिस तरीके से भी पूरे कर लिए हैं। लेकिन इस तरह से फिर ये अब अलाउंसेस बढ़ाना, फिर अगर आप इसके और इदारे उठा के देख लें, कौमी असम्बली से हट के FBR के उठा के देख लें, बाकी उठा के देख लें, तो मेरा ये ख्याल है कि जहाँ पे फिस्कल डेफिसिट है रिकॉर्ड 75 साल के अंदर इतना बड़ा, और पता नहीं समझ नहीं आ रही कि बजट कैसे पेश करेंगे जब IMF से अभी तक जो है उनका 9th रिव्यू अभी तक इनका फाइनलाइज नहीं हो सका। अब वो कह रहे हैं उसको और उन्होंने अब होपलेस हो गया, उन्होंने कह दिया ओपनली, उन्होंने कह दिया कि जी अब तो हमें जो है ना फ्रेंड्स के ऊपर या चाइना के ऊपर या सऊदीया के ऊपर रिलाय करना पड़ेगा। अब ये जो विदाउट IMF का जो बेल आउट पैकेज है उसके बगैर जब जाएंगे तो इनको समझ आ जाएगी। इनको मैं तो कहता हूँ कि ये बजट पेश करें, उसके बाद अवाम जो होगी वो मेरे ख्याल में इनके पीछे जूते लेके फिर रही होगी कि ये अवाम को मुंह नहीं दिखा सकेंगे जिस तरीके से। और ये तभी ये माइनस की बातें और ये सारा कुछ कर रहे हैं कि जब परफॉर्मेंस, जब आपके पास परफॉर्मेंस नहीं होती फिर आप उस वक्त चाहते ये है कि मैदान मुझे खाली मिले और मैं ही मैं हूँ। तो इस पर इससे ज्यादा और क्या कहा जाए कि बस ये अगर मिफ्ता इस्माइल साहब अपने मौजूदा वजीर खजाना के ऊपर तनकीद करते हैं तो फिर मेरा ख्याल है कि जो इनकी आपस इसके अलावा मजीद बात करना जो है वो फिर। अच्छा, इससे पहले कि मैं राना एहसान अफजल साहब के पास जाऊं, आज फवाद चौधरी साहब की मुलाकात हुई है जी जनाब अडियाला जेल के अंदर, जी ठीक है, और बाहर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। कुछ लोगों ने डिनाई किया, असद कैसर साहब ने कहा कि आई एम नॉट इन कॉन्टैक्ट विद फवाद चौधरी, ठीक है। आप मुझे बताइए कि कन्विंस कर पाए SMQ को, शाह महमूद कुरैशी साहब? पहली तौर बुनियादी तौर पे पहली बात हुई है कि किसके इमाम पे मुलाकात हुई है। क्योंकि फवाद चौधरी अब PTI का हिस्सा नहीं है तो वो खान साहब का पैगाम लेके तो गए नहीं, तो जिसका वो पैगाम या जो भी उनके और सियासी लोग हैं, ठीक है जी, मिलना उनका या जिस मकसद के लिए वो गए होंगे, खैर अभी वो मकसद सामने तो नहीं आया। राना एहसान अफजल साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। मैं आपकी तरफ आता हूँ। राना साहब, ये फरमा दीजिएगा कि बड़ी अच्छी बात है, मुलाजमीन की तनख्वाहें भी बढ़नी चाहिए, हमें इस पर कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन एक ऐसा मुल्क जिससे मुताल्लिक आपके साबिक वज़ीर ख़जाना ये कह रहे हैं कि डिफ़ॉल्ट की तरफ जा सकता है और कौमी असम्बली के ग्रेड 1 से ग्रेड 22 तक के मुलाजमीन की तनख्वाहों में यानी अलाउंसेस, बहाली अलाउंस में 100% इजाफा कर दिया गया, उसको चैलेंज नहीं किया जा सकता जब तक फाइनेंस कमेटी से इजाज़त ना ली जाए। सर, ये अनफॉर्चुनेट है, फॉर्चुनेट है, इसको आप कैसे परसीव करते हैं या किस तरह के ऑप्टिक्स हैं ये? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, जो अलाउंसेस होते हैं वो आपकी बेसिक पे नहीं होती, आपके अलाउंसेस 4-5% आपकी बेसिक पे का हुजम होते हैं। और ये जो रिकमेंडेशंस हैं मेरे ख्याल से ये इस बजट के लिए हैं कि इस बजट के अंदर उनकी जो अलाउंसेस हैं उनको दुगना कर दिया जाए। और बहुत सारी अलाउंसेस ऐसी होती हैं जो कि 10-10, 15-15 सालों से रिव्यू नहीं हुई होती। मिसाल के तौर पे अगर एक बंदा 50,000 रुपए की सैलरी ड्रॉ कर रहा है तो उसका अलाउंस जो है वो 1,000 रुपया होगा। अच्छा, 1,000 रुपया। राना साहब, एक चीज मैं करेक्ट कर दूं माजरत के साथ, आप इसको मजीद एनलाइट कर दीजिएगा अगर मैं गलत हूं तो। ये रिकमेंडेशन नहीं है, इट हैज बीन अप्रूव्ड बाय द फाइनेंस कमेटी ऑफ नेशनल असेंबली, अप्रूव हो गया, इट्स नॉट ए रिकमेंडेशन। जी, फाइनेंस कमेटी ने अप्रूव किया है ना, अब वो आगे फर्दर मूव होगा, उसकी इम्प्लीमेंटेशन फाइनेंस कमेटी ने तो नहीं करनी, तो वो अभी वैसे भी ये मंथ एंड है, तो ये यानी कि कहने का मतलब जून का महीना शुरू हो गया है, तो इसकी इम्प्लीमेंटेशन अब मैंने नहीं पढ़ा लेकिन मेरे ख्याल से अगले साल से इसकी इम्प्लीमेंटेशन स्टार्ट होगी।
اور فائنانس کمیٹی نے ڈیفینیٹلی اپنی ریکمنڈیشنز جو ہیں وہ ان کو فائنلائز کر کے ان کو کہا ہوگا کہ ان کو امپلیمنٹ کریں، لیکن یہ دیکھنے کا ہے. لیکن میں الاؤنسز کا آپ کو بتا رہا ہوں، صرف ملازمین قومی اسمبلی کے تو نہیں ہے نا، آپ سوچیں نا، ہر ادارہ دیکھیں یہ قومی اسمبلی کے گریڈ 1 سے گریڈ 22 کے ملازمین ہیں، باقی ادارے کدھر ہیں؟ سن لیں دیکھیں بجٹ میں ایسے ہوتا ہے کہ ہر ڈپارٹمنٹ اپنے ڈپارٹمنٹ کی ریکمنڈیشنز بھیجتا ہے کہ میرے ڈپارٹمنٹ کی امپلائیز کی سیلری اتنی بڑھا دیں، ہر ڈپارٹمنٹ بھیجتا ہے. پھر وہ جب اکٹھی ہوتی ہیں اس کے بعد ان کی فائنلائزیشن ہوتی ہے کہ کس کو کتنی مراد. اور جو الاؤنسز کی بات ہے نا، وہ بھی سمجھ لیں کہ اگر کسی کی 50,000 سیلری ہے تو ہو سکتا ہے اس کو جو الاؤنس مل رہا ہو، الاؤنسز بھی مختلف مد میں ہوتے ہیں، کوئی الاؤنس 2,000 روپے کا ہوگا تو وہ 2,000 سے 4,000 ہو جائے گا تو 100% انکریز ہو گیا الاؤنس. تو الاؤنس جو اور بیسک پہ مختلف چیزیں ہیں. تو میرے خیال سے یہ تو ہر ڈپارٹمنٹ اپنی، اور اوور آل بھی جو پرائیویٹ سیکٹر ہے اس کی بھی سیلری انکریز کی جائے گی، منیمم ویجز کو انکریز کیا جائے گا. تو یہ، اور دوسرا میں آپ کو بتا دوں ایک چیز، یہ ریکارڈ پہ لے لیں آپ کہ ریکارڈ فسکل ڈیفیسٹ ہوا پچھلے سال عمران خان کے دور حکومت میں، جس کی وجہ سے معاشی تباہی آئی. اس 8% آف جی ڈی پی یا 7.9% آف جی ڈی پی وہ تھا پچھلے سال فائنینشیل ایئر میں، اس کو ہم اس سال کم کریں گے، وہ کم ہوگا. یہ جو جون ختم ہوگا، جون 30، تو ہم نے اپنے فسکل ڈسپلن کو بہتر کیا ہے اس سال کے اندر. تو انشاءاللہ تعالی ہم IMF پروگرام کے اندر موجود ہیں. ہم پر امید ہیں کہ 9th ریویو جو ہے وہ 30 جون تک مکمل ہوگا. یہ سب افواہیں ہیں کہ ہم فرینڈلیز کی طرف جا رہے ہیں، یہ کوئی ایسی حکومت نے یا فائنانس ڈویژن نے ایسی کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دی. آپ کے اپنے سابق وزیر خزانہ کہہ رہے ہیں سر، مفتاح اسماعیل صاحب، شاید ان کے آپ سے کلیشز ہوں گے، لیکن وہ کہہ رہے ہیں. میں نے سنا ہے مفتاح اسماعیل کی ساری بات سنی ہے. مفتاح اسماعیل صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اکتوبر نومبر تک ہمیں نئے پروگرام میں جانا چاہیے. تو وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. ہم تو پہلی کمیٹڈ ہیں IMF پروگرام کے ساتھ، اور 30 جون تک ہمیں امید ہے کہ یہ 9th ریویو ہوگا. اور اگر دیکھیں ہم پر امید ہیں یہ ہونا چاہیے. ہم نے سارے پرائر ایکشنز مکمل کر دیے ہیں، ہم نے ساری ریکوائرمنٹس پوری کر دی ہیں. تو یہ ڈیلے جو ہے یہ جولائی سے ستمبر کا ریویو ہے، جس کے اندر ہم پہلی ٹارگیٹس میٹ کر چکے ہیں. تو ہم پر امید ہیں، اور ہمیں پتہ ہے، دیکھیں ہم عمران خان کی طرح ہم نے پیٹرول سستا کر کے، بجلی سستی کر کے، ایمنیسٹی دے کے ملک کو دیوالیے پن کی طرف نہیں ہم لے کے گئے. ہم نے IMF کے معاہدے، راجا صاحب مہنگائی کم کرنا بھی کسی کا قصور ہوتا ہے کیا؟ یہ دیکھیں نا، اب آپ اسی مہنگائی کو کم کرنے کے لیے تو آپ لوگوں نے لانگ مارچز کیے تھے. نہیں، اگر مثال کے طور پہ آپ کا IMF کا پروگرام ڈی ریل ہو جاتا ہے اور ایک پولیٹیکل سٹنٹ آپ پیٹرول پہ سبسڈی دے دیں، اگر آپ مثال کے طور پہ پیٹرول آپ یہاں سے بناتے تو نہیں ہے، پاکستان میں تو نہیں بنتا، آپ امپورٹ کرتے ہیں کروڈ کو، تو جو چیز آپ کے ملک میں بنتی نہیں ہے اس پہ آپ سبسڈی دے دیں، پیسے آپ کے پاس ہو نا، تو یہ تو آپ ملک کو مقروض کر رہے ہیں نا، ملک کو تباہی کر رہے ہیں. اب آپ نئے پروگرام کی طرف جب جائیں گے، انشاءاللہ اللہ کرے کہ پاکستان جو ہے وہ کرائسس سے نکل آئے، تو آپ جائیں گے تو پھر ہم آپ کو دیکھ لیں گے کہ آپ کتنا ریلیف دیتے ہیں پبلک کو. رانا صاحب ابھی آپ کی اجازت سے میں ذرا چودھری سرور صاحب ہیں ہمارے ساتھ، سابق گورنر. اچھا ان کو کنیکٹ کر لیں، ٹھیک ہے. افضل خان صاحب آپ کی طرف. سر یہ اس ملک میں کیا چل رہا ہے؟ ٹھیک ہے، ہمارے پاس الیکشن کرانے کے پیسے نہیں ہیں، چاہے وہ پنجاب کے الیکشن ہوں یا KP کے الیکشن ہوں، انتخابات ہوں، لیکن ہمارے پاس 100% الاؤنس بڑھانے کے پیسے ہیں، جس کو کہیں چیلنج نہیں کیا جا سکتا جب تک فائنانس کمیٹی سے آپ اجازت نہیں لیں گے. ہم بلکہ آپ کی اجازت چودھری سرور صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، سابق گورنر پنجاب پاکستان کے سیزنڈ پولیٹیشین. چودھری سرور صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. سر سب سے پہلا سوال میرا، ملک میں کیا چل رہا ہے سر؟ کس طرح کی پالیٹکس کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ ہم سچی بات یہ ہے، اور اسٹریٹ اگر پوچھیں تو ہم تباہی کی طرف بڑھ رہے ہیں. اچھا، تباہی کی طرف بڑھ رہے ہیں. تو واٹس دا وے فارورڈ؟ چودھری صاحب آپ تو بڑے سیزن پولیٹیشین ہیں سر، واٹس دا وے فارورڈ؟ وے فارورڈ ایک ہی ہے. کوئی زمانہ تھا کہ عمران خان صاحب فرماتے تھے کہ میں جو ہے وہ بیٹھ جاؤں گا، دہشت گردوں کے ساتھ بیٹھ جاؤں گا، نریندر مودی کے ساتھ بات کروں گا، میں تحریک طالبان سے بات کروں گا، میں جو ہے وہ ان چوروں اور ڈاکوؤں کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا. تو اب یہ حضرت جو ہیں ہمارے اب جو PDM میں ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم دہشت گردوں کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے. بھئی خدا کے لیے جن لوگوں نے دہشت گردی کی ہے اگر پروف ہیں تو ان کے خلاف ان کو کیفے کردار تک
پہنچایا جائے. تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ساری جو تحریک انصاف ہے وہ سارے اس کے لوگ ہیں, سینئر جو پولیٹیشین ہے سارے تو دہشت گرد نہیں ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو نیگوشیشن کرنی ہے وہ پہلے جو نیگوشیشن ہونی ہے وہ عمران خان اور شہباز شریف یا زرداری صاحب یا بلاول کی تو نہیں ہونی. پہلے کمیٹیاں بنتی ہیں, 2-3 لوگ جو ہیں پہلے بھی بنی تھی, جو لوگ 3-4 تھے پی ٹی آئی نے نامینیٹ کیے تھے, کچھ دوسروں نے کیے تھے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو ملک کے گمبھیر مسائل ہیں, مذاکرات کے دروازے جو ہیں وہ کبھی بھی بند جو ہے وہ نہیں کرنے چاہیے. دیکھیں یہ ملک ہمارا ہے, اس ملک کو ہم نے بچانا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ جو لوگ کہہ رہے ہیں نا کہ ہم مذاکرات نہیں کریں گے, بھائی چور تو ساری پارٹیوں میں بیٹھے ہیں. مجھے ایک پارٹی کہہ دینا اپنے ہینڈ آؤٹ کے کہ ہماری پارٹیوں میں چور ہیں, لیکن پرابلم یہ ہے کہ ہر پارٹی کو اپنے چور نظر نہیں آتے, دوسروں کو چور ڈاکو کہہ رہے ہیں. تو بھائی یہ سارا چوہدری صاحب قطع کلامی کی معذرت, پھر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پی ڈی ایم جو ہے وہ بہت زیادہ ریجڈ یا ریجڈیٹی کی پالیٹکس کر رہی ہے, حکومت کو یہ والا کیریکٹر پلے نہیں کرنا چاہیے, یہ پرسیو کیا؟ اس وقت عمران خان صاحب جب میں حکومت تھا اس وقت بھی میں کہتا تھا کہ ہمیں ریجڈ رول جو ہے نہیں کرنا چاہیے, ہمیں وکٹمائزیشن کی پالیٹکس نہیں کرنی چاہیے, لوگوں کو سزا دینا, لوگوں کو جیلوں میں پہنچانا یہ ججوں اور پولیس اور جو ہے انویسٹیگیشن اتھارٹیز ان کا کام ہے. مجھے بتائیں کہ کسی ملک کے کوئی پرائم منسٹر یہ کہتے ہوں کہ فلاں کو میں جیل میں ڈال دوں گا, فلاں کو میں یہ نہیں کرنے دوں گا. چودھری صاحب آپ نے تو اب کاف لیگ جوائن کر لی نا, what's your role to play, I mean, in this situation, in this crisis situation? آپ seasoned politician. جو میں نے جماعت جوائن کی ہے میں اس کو ایک جمہوری جماعت بناؤں گا, اس لیے کہ پاکستان کو سب سے زیادہ نقصان جو ہے وہ کلٹ پالیٹکس نے پہنچایا ہے. یہ لیڈر نہیں ہیں, یہ تو بالکل ایسے ہیں کہ جو فیصلہ کرتے ہیں کسی کی مجال ہے کہ ان سے ڈفرنس آف اپینین کر دے یا ان کو اپنی رائے جو ہے دے دے. بھئی ہمیں ملک میں اگر ایک ایشو کہوں کہ پاکستان کی جو مصیبتیں ہیں, جو چیلنجز ہیں, جو مشکلات ہیں, ان کا جو اضافہ ہوا ہے وہ یہی ہے کہ پارٹیوں میں جمہوریت نہیں ہے, پارٹیوں میں مشاورت نہیں ہے. تو سر آپ میڈیشن کے لیے کیا کردار ادا کریں گے سر, اگر آپ سمجھتے ہیں کہ مذاکرات ہونے چاہیے؟ تو آج ہماری ایک بہت زبردست کانفرنس ہوئی ہے جس میں پاکستان کے بھی بہت سے ماشاءاللہ اینکرز نے اور معاشی جو ہیں رکھتے ہیں اپنی نالج, انہوں نے اور پوری دنیا سے لوگوں نے اس میں شرکت کی ہے اور بہت اچھی پرپوزل آئی ہیں. تو میں تو اوورسیز پاکستانیوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے ماشاءاللہ بہت بڑے وہاں پر پارلیمنٹیرینز ہیں, منسٹرز ہیں, شیڈو منسٹرز ہیں. اب میں تو ان سے اپیل کر رہا ہوں کہ وہ ایک ڈیلیگیشن بنا کے آئیں, یہاں پر تمام پارٹی کے لوگوں کو ملے اور ان کو بتائیں کہ اس ملک کو بچانے کے لیے مذاکرات ضروری ہے, پرویل کرنی چاہیے اور مذاکرات ہونے چاہیے. ویری رائٹ. سابق گورنر پنجاب, بہت کم وقت کے لیے ہمارے ساتھ موجود جناب چودھری سرور صاحب, آپ نے وقت نکالا, آپ کو بہت بہت شکریہ. خواتین و حضرات ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے محمد افضل خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے پوچھیں گے کہ معاملات کی جو سنگینی ہے وہ اس حد تک آگے بڑھ چکی ہے کہ کوئی میڈیشن کرنے کو تیار نہیں ہے. پیسہ ہمارے پاس ویسے ہو نہ ہو لیکن الاؤنسز کے لیے ہے, پیسہ ہمارے پاس ویسے ہو نہ ہو ذاتی دوروں کے لیے ہے, اور الیکشن کرانے کے لیے نہیں ہے. تو جو ہم کلٹ پالیٹکس کی طرف بڑھ رہے ہیں اس سے کب نکل پائیں گے؟ آفٹر دس بریک. ویلکم بیک. میں اپنے تمام معزز مہمانوں کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتا ہوں. بریک سے پہلے میں ایک سوال چھوڑ کے گیا تھا افضل خان صاحب کے لیے. سر, فلور از یورس. بڑا پیسہ ہے ہمارے پاس الاؤنسز کے لیے, اچھا قومی اسمبلی کے ملازمین کے. ایک تو وہ احسان افضل صاحب نے احسان کیا کہ جی 1000 الاؤنس ہوتا ہے تو وہ 2000 ہو جاتا ہے, تو یہ 100% ہے. ایسا ہی ہوتا ہے. ایک تو میں یہ ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ یہ جو الاؤنس ہے یہ صرف نیشنل اسمبلی میں کیوں بڑھا رہے ہیں, وہ 100 ہے تو 200 پورے, اس لیے کہ دیکھو کوئی سیکریٹ کاؤ نہیں ہوتی, لیکن میں بتاتا ہوں کہ اس وقت سسٹم میں سیکریٹ کاؤز ہیں. سپریم جو آئینی ادارے ہیں, نہیں ہاتھ بولا رکھ کے ہاتھ بولا, جسٹ فیکٹس بہت سخت ہے سر ہمارے پاس. تنخواہیں, میں خود ایک آئینی ادارے میں تھا جو فائنینشیل اٹانومی تھی اس کو, وہاں پہ بھی یہ اضافہ ہو سکتا ہے. ہائی کورٹ میں جو دوسرے
सुप्रीम कोर्ट का आप नाम अगर नहीं लेने देते। अच्छा बात ये है, देखें चलो असेंबली पे आ जाते हैं और सेनेट पे आ जाते हैं। सर आपकी मेहरबानी। रेड जोन तक रही असेंबली की जो तनख्वाहें इस वक्त भी हैं वो हमारी तनख्वाहों से यानी आम डबल हैं, मुझे पता है। अच्छा फिर उनकी फैसिलिटीज देखें, उनके लिए वहां पे डिस्पेंसरी है और अगर वहां से मेडिसिन उनको नहीं मिलती तो किसी एमएनए या सेनेटर के जरिए मंगवा लेते हैं और एमएनए और सेनेटर से बीसीओ काम भी करवाते हैं और खुद भी वो ऐसी जगह पे बैठे हैं कि उनकी तनख्वाह, डाइट अलाउंस, मतलब है कि ऑलरेडी वो कैरी होम जो है वो ना उनका बहुत ज्यादा है। और मैं आपको एक और वाकई याद दिला दूं कि चंद साल पहले एमएनए ने अपनी तनख्वाह बढ़ाई थी, वो बढ़ाई थी 10 गुना यानी 1000%, और गवर्नमेंट सर्वेंट की बढ़ाई थी 10%। बात यह है कि बड़ा डिस्कनेक्ट है, इलेक्शन के लिए पैसे नहीं है, बड़ा डिस्कनेक्ट है। हाँ, इलेक्शन के लिए पैसे नहीं है, काम के लिए पैसे नहीं है, रिश्वत के लिए पैसे हैं, किसी को खरीदने के लिए पैसे हैं। मैं जरा आपके पास आने से पहले राजा आमिर अब्बास साहब, पाकिस्तान के मारूफ माहिर आइन और कानून। राजा साहब, वैसे तो पाकिस्तान में लॉ एंड ऑर्डर, वो अरबी वाला ला होता है ना, लाम अलिफ ला, जिसका मतलब होता है नहीं, वो रह गया है और कानून का काफिले का नजर नहीं आ रहा हम सबको, तो हम सब ला एंड नून में फंसे हुए हैं, ये हालात है। तो आज जो है हमारी कौमी असेंबली की फाइनेंस कमेटी ने 100% बहाली अलाउंस की मंजूरी दे दी है ग्रेड 1 से ग्रेड 22 के कौमी असेंबली के मुलाजमीन के लिए। हाँ, वी आर ए थर्ड वर्ल्ड कंट्री एंड वी डोंट हैव इवन मनी टू फीड द पुअर, लेकिन हालात यहां पर ये बन गए हैं। पहले तो इस पे कमेंट करते हैं और उसको, उस बहाली अलाउंस को फाइनेंस कमेटी की इजाजत के बगैर कोई भी इदारा चैलेंज नहीं कर सकता, ये कंडीशन है सर। योर कमेंट्स ऑन दिस? देखिए जमील, बड़ी अच्छी बात है, इतनी मेहनत कर रही है कौमी असेंबली, रोज वो कानून साजी करती है, रोज वो कानून बना रही है, कभी वो करारदादे पास कर रही हैं कि जी इस मुल्क में आइन की बात नहीं माननी, इस मुल्क में जो सुप्रीम कोर्ट के फैसले हैं वो नहीं मानने, कभी वो करारदादे पास कर रहे हैं कि जी जजेस की कंडक्ट के बारे में बात कर रहे हैं। अगर तो कौमी असेंबली में आपने कहीं सुना हो तो मुझे भी बता दें, कोई उन्होंने एग्रीकल्चर पॉलिसी दी हो, कोई उन्होंने इंपोर्ट्स को कम करने की, एक्सपोर्ट्स बढ़ाने की कोई बात की हो, कोई हमारा जो ज़र मुबादला है उसको इन्हांस करने की पॉलिसी दी हो, नॉट एट ऑल। और ये मराद देना, और ये वो कौमी असेंबली दे रही है जो कहती है कि जी हमारे पास पैसे नहीं हैं कि हम इलेक्शन नहीं करा सकते। तो दिस ऑल शोज के जी ठीक है, जिसकी लाठी उसकी भैंस, उनका भी पोजीशन तो है नहीं कि कोई वहां पे बात करे। और मराद किसको दे रहे हैं? वो मराद वो उनको नहीं दे रहे जो कि आटे की लाइनों में खड़े होके जिनकी डेथ्स हो रही हैं, उनको मराद नहीं दे रहे कि जो बिजली के बिल और गैस के बिल अदा नहीं कर रहे। काश यही पैसा सब्सिडी की तरफ चला जाए, काश यही पैसा। और ये वो चीजें हैं जो नोट की जाती हैं कि बैरून मुल्क जब IMF नोट करेगा कि जनाब आप गरीब पे तो इतना प्रेशर डाल रहे हैं लेकिन अपनी मराद बढ़ा रहे हैं। और अब इस पे क्या कहा जा सकता है? यही वो चीज है कि लोग अभी मुतनफिर हुए हैं कौमी असेंबली से और हमारे पार्लियामेंट से, और वो कहते हैं कि जी पार्लियामेंट में क्या होता है, कुछ भी नहीं होता है, या उनको तरक्याती फंड्स दिए जाते हैं इलेक्शंस के आसपास, और तरक्याती फंड्स की मद में अरबों रुपए का नुकसान होता है, अरबों रुपए पॉकेट किए जाते हैं, और अब ये मराद दी जा रही है। तो ठीक है, कोई उनको पूछने वाला तो है नहीं, कोई पूछ नहीं सकता। पूछेंगे तो वो कहेंगे अपसेट द सिस्टम, अपसेट द माइंड्स। प्रॉब्लम सारा पूछेंगे तो कहेंगे पूछेंगे तो वो कहेंगे हम ये बिल पास नहीं करते, पूछेंगे तो वो कहेंगे कि जी हम आपकी ये वाली कानून साजी नहीं करेंगे। तो ये हाई टाइम है कि दे नो कि जी इस वक्त हमारी एक एक वोट की जरूरत है, तो हम क्यों ना उसमें मिंट करें। और वेरी राइट, अल्लाह खैर। सर राजा साहब साथ रहिएगा। मैं जरा राना एहसान अफजल साहब, सर जी बड़ी जबरदस्त बात कर गया है चौधरी सरवर साहब, और आप तो माशाल्लाह बड़े मुदब्बिर, अच्छे खानदान से, सियासी खानदान से आपका ताल्लुक है, बड़े धीमे अंदाज से बात करते हैं। क्या पॉलिटिक्स के अंदर मुज़ाकरात का दरवाजा बंद होता है और बिल्कुल जो है ना रास्ता बंद कर दिया जाए, वो भी तो गलत है? राणा साहब देखें, सबसे पहले मैं जरा दुरुस्तगियां कर दूं। यहाँ जो है इमरान खान साहब की इतनी पॉपुलैरिटी हो गई है कि उनके जनरल सेक्रेटरी भी उनको छोड़ गए हैं, और जिस बदतरीन तरीके से इमरान एक्सपोज हुए, मेरे ख्याल
ان کی گراؤنڈ ریالٹیز کو بھی دیکھنا چاہیے, چھوڑنے کو تو کوئی بھی چھوڑ سکتا ہے. گراؤنڈ ریالٹیز میں آپ کو بتاتا ہوں, عالمی سازش سے انہوں نے سیاست شروع کی. یہ جب ان کی حکومت چینج ہوئی ابھی ایک آئینی طریقے سے, تو اسمبلی میں نہیں بیٹھنا پسند کیا, جھوٹ بولا کہ عالمی سازش ہے. وہ جھوٹا پروپیگنڈا بدترین طریقے سے ایکسپوز ہوا. آج وہ امریکہ سے منت طلع کر رہے ہیں کہ آپ مداخلت کریں, اور ان کو بتا رہے ہیں کہ یہ حکومت جو ہے کس نے گرائی, اور امریکہ کو نہیں کہہ رہے آپ نے گرائی. پھر انہوں نے اپنی سیاست جو ہے وہ اور نہج پہ لے گئے. ہم نے تنقید کی, نام لے کے جنرلز کے اوپر تنقید کی, لیکن وہ تنقید یہ تھی کہ اپنے آئینی دائرہ کار میں رہے. یہاں تنقید یہ تھی کہ آپ نیوٹرل کیوں ہیں, آپ تو میر جعفر ہیں, میر صادق ہیں, یہ لیبل لگائے گئے کہ یہ نیوٹرل کیوں ہیں آپ. یہاں تو تھا کہ بھئی میں آپ سے بات کروں گا, آپ میری معاونت کریں. تو یہاں گنگا الٹی بہ رہی تھی. تو یہ گندی سیاست کی, متنازع کیا. رانا صاحب کسی پوائنٹ پہ آ کر تو اس چیز سے نکلنا ہوگا نا, کہ اگر ایک ہی چیز میں پانی میں مدھانیاں مارتے رہیں گے. بات مذاکرات کی ہے نا, جو چودھری سرور صاحب کہہ گئے ہیں, اس بات کو آپ انڈورس کرتے ہیں کہ کسی پوائنٹ پہ آ کے مذاکرات کرنے چاہیے پولیٹیکل فورسز کو. نے تین باریاں لی بتانے کے لیے کہ کتنے مہان عمران خان ہیں. عمران خان بالکل جو ہے انہوں نے یہاں ذہن سازی کی, وہ کام نہیں کیا جو پہلے جماعتیں کرتی تھی, وہ تنقید کرتی تھی. انہوں نے پلان دیا 4-7 شہروں کے اندر جا کے. کس نے کہا تھا؟ یہ ایجنسیوں نے کہا تھا کہ آپ پشاور میں بھی جائیں, آپ جی ایچ کیو میں بھی جائیں, لاہور میں بھی جائیں, فیصل آباد میں ISI کے دفتر بھی جائیں, بہاولپور میں بھی فوجی تنصیبات پہ جائیں, آپ سرگودا میں بھی جائیں. میں ایک سوال کر سکتا ہوں رانا صاحب, آپ کی اجازت سے ایک چھوٹا سا سوال. دیکھیں آپ اس پہ کامنٹ کیجیے. صرف ایک سوال رانا صاحب, صرف ایک سوال. جی میں آپ کی بات سے 100% اتفاق کرتا ہوں. صرف ایک بات بتا دیجئے, کیا اس شہر کے اندر موجود پولیس جو کہ گورنمنٹ کا حصہ ہے, رپورٹ کرتی ہے, اس کا بھی کوئی کردار ہے, اور آپ ان میں سے رسپانسبلز کو فارغ کریں گے کہ آپ نے اپنی ذمہ داری نہیں نبھائی جس کی وجہ سے یہ دن ہمیں دیکھنا پڑا؟ 2 منٹ کے لیے آپ اس کے اوپر بھی بات کر دیں نا. اس پولیس کے DIG کی آنکھ پھاڑ دی گئی. اس جو ڈپارٹمنٹ کی, اس کی آنکھ پتہ نہیں بچتی ہے نہیں بچتی. وہ DIG تھا لاہور کا, اس کی آنکھ پھاڑ دی گئی اور اس پہ حملہ آور ہوئے. وہاں شیل بھی برسائے گئے. پولیس جنگ لڑتی رہی, ہر شہر میں لڑی, ادھر لاہور میں بھی لڑی کہ ان کو روکا جائے, ہر جگہ روکا. لیکن جو اب تو یہ چیزیں کلیئر ہے کہ ان کا خیال تھا کہ وہاں جا کے یہ جو ہے وہ دھرنا دیں گے کور کمانڈر ہاؤس کے اندر, لیکن وہ اندر حملہ آور ہو گئے. اور یہ فوج کی ہدایت تھی, پورے سب جگہوں پہ تھی کہ آپ نے گولی نہیں چلانی, آپ نے عوام کے سامنے پاکستانی قوم سے لڑنا نہیں ہے, کیونکہ فوج کا یہ کام نہیں ہے. اب اس چیز کے اوپر یہ سیاست کریں گے کہ فوج نے گولی کیوں نہیں ماری. فوج گولی مار دیتی تو پھر انہوں نے کہنا تھا انہوں نے بندے مار دیے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ شرمناک صورتحال ہے. پولیس کہاں تھی؟ آپ دوسری طرف نہ جائیں, پولیس کی بات کریں نا. مین تو وہاں پر ایک نگراں حکومت موجود ہے پنجاب میں, اسی طرح سے KPK کے اندر ان کی کیا پرفارمنس ہے. آپ ادھر تو مت جائیں نا, وہ تو ٹھیک ہے, وی آل لو آور ملٹری, ایوری ون آف اس. یہ آج جس ٹرینڈ پہ PTI یہ سمجھ رہی ہے اور عمران خان کہہ رہا ہے کہ یہ کوئی ایجنسیوں نے کرا دیا, یا یہی وہ چیزیں ہیں جو ان کو مذاکرات ہونے چاہیے نہیں ہونے چاہیے. ایک سیکنڈ سر, آج ان کا مذاکرات ہونے چاہیے نہیں ہونے چاہیے. رانا صاحب آج PTI کا بدترین پروپیگنڈا ہے کہ 10,000 بندے گرفتار ہو گئے. 10,000 بندے کہاں سے گرفتار ہو گئے؟ یہ تو 3,000 کے لگ بھگ ہے. پھر وہ کہتے ہیں جی یہ خواتین کے ساتھ جنسی زیادتی یا جنسی ظلم ہو رہا ہے. جھوٹ بولتے ہیں, جھوٹا پروپیگنڈا ہے. آپ کی باتیں 1000% درست ہوں گی, لیکن ایک بات کا جواب دے دیں, مذاکرات ہونے چاہیے نہیں ہونے چاہیے, ہاں یا نا میں پلیز. یہ مذاکرات ہوں گے. یہ کہہ رہے ہیں کہ ایجنسیوں نے یہ کرا دیا معاملات, جب یہ ذمہ داری نہیں اٹھاتے. آپ پولیٹیکل فورس ہے, میں اس لیے آپ سے پوچھ رہا ہوں. آج بھی کہتے ہیں نہیں مجھے بتائیں, میں آپ کی بات سے یہ سمجھوں, یہ ایک خواتین کا نام لے لیں. یہ جب ایسی باتیں کریں گے تو پھر کون مذاکرات کرے گا؟ اچھا رانا صاحب, آپ کی بات سے مذاکرات نہیں کرنا چاہتے. میں ایک سوال کرنا چاہتا ہوں. آپ کی بات سے ایک چیز میں نے پرسیو کی ہے, مذاکرات نہیں ہونے چاہیے. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں نا؟ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں جب یہ جھوٹ پہ جھوٹ بول رہے ہیں, جب یہ جھوٹ پہ جھوٹ بول رہے ہیں, آج بھی ذمہ داری نہیں اٹھا رہے, نفرت کے بیج بوئے, ذہن سازی کی, کہتے ہیں ایجنسیاں کرا رہی ہیں. مذاکرات نہیں ہونے چاہیے, بس ٹھیک ہے, پوائنٹ از ویلڈ سر, آپ نے جو کہا بالکل ٹھیک کہا, مذاکرات نہیں ہونے چاہیے. رانا صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. عبدالصمد یعقوب صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. ٹائم کم تھا لیکن میں نے سب کو پورا ٹائم دیا. باز صاحب موجود تھے, اور پروگرام کے پہلے سے میں جناب چودھری سرور صاحب سابق گورنر پنجاب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے. جہاں تک سوال ہے
पॉलिटिकल फोर्सेस के आपस में बैठने का, तो वो हर दौर में होना चाहिए, चाहे आप कितने संगीन लेवल तक इख्तलाफात आपके क्यों ना हो। और जहाँ तक बात है ख़वातीन की या उनके हुकूक की और जेलों के अंदर क्या हो रहा है, तो जेल के अंदर तो कैमरे नहीं होते, हमें नहीं पता वहाँ क्या हो रहा है, लेकिन कैमरों के ऊपर जिन ख़वातीन के साथ जो कुछ हुआ है, मैं एक दफ़ा नहीं 50 दफ़ा आपको दिखा चुका हूँ, उसकी कंडेमिनेशन आनी चाहिए। ये बहुत अफसोसनाक है, ये वाले रवैये दुरुस्त नहीं है। जो उन्होंने किया होगा वो भी गलत किया होगा, उनमें से कुछ लोगों ने जिन्होंने इंस्टिगेट किया, जिन्होंने नहीं कुछ किया और अंदर गए हैं और जिस तरह से उनको घसीट के ले जाया गया है उसको भी कंडेम करना चाहिए। नेशनल डिबेट से इतना ही, जमील फारूकी को इजाज़त दीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर हिट कीजिएगा। इंतजार था ना, चलो इस बार वो करते हैं जो इससे पहले किया ही नहीं। किस्मत की आंखों में आंखें डाल के जीतना होगा। सब में शेर जैसी राह, जर्रा जर्रा भी हर कंटेस्टेंट को लगेगा पहाड़। लड़खड़ाना नहीं है, खोल दो अपने पंख अगर आसमान छूना है। अबे लग रहा है ये सब पहले भी कहीं सुना है। एंटरटेनमेंट की गारंटी जनाब, क्योंकि यहाँ खेलोगे कूदोगे तो बनोगे नवाब। खुश रहो पाकिस्तान। खुश रहो पाकिस्तान, बुध और जुमेरात शाम 7 बजे सिर्फ बोल एंटरटेनमेंट पर। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।